चल विश्राम, सावधान, विश्राम, इधर आ सावधान, वसीम इधर आ विश्राम, सावधान। परेड कदम ताल शुरू करेंगे। शुरू कर। एक दो एक, एक दो एक, चलो मिशन था एक दो एक, एक दो एक। परेड एक दो। परेड सीधा चलेंगे, सीधा चल। एक दो एक, एक दो एक, एक दो एक। मोइनुद्दीन कहाँ तक है यार इनको काटते जाने का बस चिकन निशा हाँ पीछा साथ में आने हाँ आ जा आओ अनु निशा गिरे क्या बच्चे राष्ट्रीय ध्वज को सलामी देंगे। सलामी दो। राष्ट्रीय गीत शुरू करेंगे। शुरू कर। जन गण मन अधिनायक जय है भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल गंगा इंद्र हिमाचल यमुना गंगा उच्चल गलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे। गाए तव जय गाथा, जन गण मंगल दायक जय है भारत भाग्य विधाता। जय है, जय है, जय है, जय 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 है। अस्सलामु अलैकुम। Hands down. किसका किसका पेश करो पटकन क्या हुआ क्या हुआ कौन है पापा को मैं आज की मजलिस का आगाज कुरान पाक की तिलावत से करना चाहता हूँ। तो कुरान पाक की तिलावत के लिए मैं दावत देता हूँ मोहम्मद मोइनुद्दीन को कि वो आपके सामने कुरान पाक की तिलावत करके मजलिस का आगाज करे। मोहम्मद मोइनुद्दीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ
أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى صدق الله العظيم. इधर मुकर चले बैठ फोटो करा ना फोटो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन इला यौमिद्दीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम मेहमानान निज़ाम इदारे हाज़ा के मौक़र असातिज़ाए किराम और गुलशन अल हिरा के चहकते महकते फूलों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है, करम है, फजल है कि अल्लाह जल्ल जलालहू व अज़्ज़ व नवालहू ने हम सबको हिंदुस्तान जैसी पाक सरजमीन में पैदा फरमाया। अजीज़ों और दोस्तों, ये वो मुल्क है कि जिस मुल्क की खातिर हमारे अकाबिरीन उलमाए देवबंद ने अपनी जान मान और तन मन धन की बाजी लगा करके इस मुल्क को, इस देश को आज़ाद कराया है। आज़ाद हिंदुस्तान की तारीख में 2 दिन यादगार हैसियत और कौमी अहमियत रखते हैं। नंबर 1 15 अगस्त और नंबर 2 26 जनवरी। 15 अगस्त को हमारा ये मुल्क हिंदुस्तान के अंग्रेज़ों के चंगुल से आज़ाद हुआ और 26 जनवरी को हमारा ये मुल्क जमहूरी मुल्क बना था। जमहूरियत के माना वो निज़ाम हुकूमत है जिसमें अवाम के चुने हुए नुमाइंदे जो हुकूमत को चलाते हैं और अवाम के सामने जवाबदेह होते हैं। लिहाजा ये 2 दिन बड़ी अहमियत के हामिल है। ये 2 दिन हम बड़ी पाबंदी से मनाते हैं। 15 अगस्त को हमारा मुल्क आज़ाद हुआ था। क्या आपको मालूम है हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए सबसे पहले जान माल वक्त और तन मन धन की बाजी लगाने वाले
وہ ہمارے اکابرین علماء دیوبند تھے۔ چنانچہ اکابرین علماء دیوبند نے اپنے جانوں کا نذرانہ پیش کر کے ہمارے اس پاک ہندوستان کو انگریزوں کے ناپاک چنگل سے اور ان کے ناپاک پنجوں سے آزاد کرایا۔ چنانچہ سب سے پہلے ہندوستان کے حضرت حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے فتویٰ دیا کہ انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے۔ جب انگریز جنرل کو یہ پتا چلا تو اس نے حضرت حسین احمد مدنی کو گرفتار کروایا اور گرفتار کروا کر کہنے لگا کہ حسین احمد مدنی آپ نے فتویٰ دیا ہے کہ انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے۔ حضرت حسین احمد مدنی نے کہا کہ دیا کیا ہوتا ہے، میں نے کل بھی فتویٰ دیا تھا، آج بھی دیتا ہوں اور آئندہ بھی دیتا رہوں گا جب تک حسین احمد مدنی کی زبان باقی ہے، سینے میں قرآن باقی ہے، تب تک میں یہی کہتا رہوں گا کہ انگریز تیری فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے۔ حضرت مولانا جوہر علی قدموں میں گر گئے کہ حضرت اپنا بیان بدل دیجئے۔ فرمایا جوہر میں بیان بدل دیتا ہوں، میرا ایمان بدل جائے گا۔ یہ اکابرین علماء دیوبند تھے جنہوں نے اپنے جانوں کا نذرانہ پیش کر کے ہمارے اس ملک کو آزاد کرایا تھا۔ ممکن ہے بعض بندے اس بات کو سمجھ بھی نہ پائیں کہ شاملی کے میدان میں حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ انگریزوں کے خلاف نبرد آزما ہوتے ہوئے بازو میں گولی لگ گئی، حضرت نیچے بیٹھ گئے۔ حضرت مولانا گنگوہی رشید احمد گنگوہی قریب آئے اور کہنے لگے کہ حضرت کیا ہوا؟ کہنے لگے گولی لگی ہے۔ کہا طبیب کو بلاتا ہوں۔ کہا اس کی ضرورت نہیں ہے، 3 مرتبہ نماز والا درود شریف پڑھ کے پھونک مار دو۔ 3 مرتبہ نماز والا درود شریف پڑھ کے پھونک ماری گئی۔ ارے زخم تو دور کی بات ہے، خراش تک باقی نہ رہی۔ حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ انہوں نے انگریزوں کے خلاف پرچم بلند کیا، انگریزوں کے خلاف جہاد کا اعلان کیا تو انگریز نے گرفتار کیا اور گرفتار کر کے حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ کو برف کی 2 پاٹوں کے بیچ میں دبا دیا۔ سردی کی کڑکتی راتیں ہیں، مولانا احمد علی لاہوری کو برف کی سیل اور برف کی پاٹ کے بیچ میں دبایا گیا۔ رات بھر اسی طرح رکھنے کے بعد حضرت مولانا احمد علی لاہوری کا جسم ٹھنڈا پڑ گیا۔ صبح ہوئی تو مولانا احمد علی لاہوری کو نکالا گیا، ایک طرف رکھا گیا۔ جب حضرت نے آنکھیں کھولی تو انگریز جنرل کہتا ہے کہ احمد علی اب نکالو گے ہمارے خلاف ریلی، اب کرو گے جلسے جلوس؟ کہنے لگے کہ اوے انگریز کان کھول کے سن لے، میرا جسم ٹھنڈا ہو چکا ہے، میرا ایمان پہلے سے زیادہ گرم ہو چکا ہے۔ یہ ہمارا اکابرین علماء دیوبند تھے جنہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے اس آزاد ہندوستان کے لیے۔ آج ہم سکون کا سانس لے رہے ہیں تو اکابرین علماء دیوبند کی قربانیاں ہیں کہ انہوں نے اپنی جان مال وقت کو لگایا، صلاحیتوں کو لگایا، قربانیاں دی، کوڑے کھائے برداشت کیا، جیلوں میں بند کر دیا برداشت کیا، چکیاں پیسنے لگائی برداشت کیا، کوڑے مارے گئے، پھانسی کے پلے پہ لٹکا دیا گیا برداشت کیا، لیکن اپنے باتوں سے مکر نہیں گئے۔ جب ہندوستان پہ انگریز نے اپنا تسلط قائم کیا اس سے پہلے ہندوستان کو سکھوں سے بڑی پریشانی تھی تو سکھوں کے خلاف پرچے میں جہاد بلند کرنے والے حضرت سید احمد شہید اور شاہ اسماعیل شہید تھے۔ جب انہوں نے انگریزوں کے خلاف پرچے میں جہاد بلند کیا تو بعض لوگ ہوتے ہیں انہوں نے ان کو زج کرنا چاہا، ان کی ذہنیت یہ تھی کہ میدان جہاد کے آدمی ہے، دینی درس گاؤں سے دور ہے، ہم ان کو زج کریں گے اور اپنے اندر سے اٹھنے والی حسد کی آگ کو بھڑکانے میں مدد ملے گی۔ چنانچہ چند حضرات شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کے پاس آئے اور کہنے لگے ہم نے چند سوالات کرنے۔ کہاں کہ کریں؟ جب شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ سوالات کیے گئے انہوں نے سوالات کی جواب دے دیے۔ ان کی ذہنیت یہ تھی کہ یہ لوگ دینی درس گاؤں سے دور ہے، میدانی جہاد کے آدمی ہیں، ان کے پاس علم کی دولت نہیں ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، شاہ اسماعیل شہید تو عالم ہے، چلے ہم سید احمد شہید کے پاس چلتے ہیں۔ یہ چونکہ باضابطہ کے عالم نہیں تھے، قافیہ تک کے سبق پڑھا تھا، اس کے آگے سبق نہیں پڑھا تھا۔ جب یہ کتاب کھول کر کے دیکھتے تھے حرف انہیں نظر نہیں آتے تھے، یہ اپنے استاد سے کہنے لگے حضرت کتاب کھول کے دیکھتا ہوں مجھے حروف نظر نہیں آتے، بینائی تو میری ٹھیک ہے۔ ان کے استاد نے کہا کہ احمد لگتا ہے اللہ نے تجھ سے دینی کام نہیں، علمی کام نہیں اور کوئی اور کام لینا ہے۔ ان کو کتابوں کو بند کروایا، ان سے کتابوں کو بند کروایا اور کہا کہ تم میدان جہاد کی تبلیغ جہاد کی تربیت کا آغاز کر دو۔ چنانچہ سید احمد شہید کو کتابوں سے چھڑوا کر جہاد پہ لگایا۔ پھر ایک وفد ان کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ ہم نے آپ سے سوالات کرنے۔ کہنے لگے کہ کرو۔ کچھ سوال معقولات کے تھے، کچھ سوال منقولات کے تھے۔ منقولات سے مراد قرآن حدیث
فقہ کے سوال اور معقولات سے مراد ریاضی، حیات اور فلکیات اور سائنس کے سوالات تھے۔ جب وہ احمد شہید سے معقولات کے سوال کرتے، حضرت دائیں طرف دیکھتے جواب دے دیتے، جب منقولات کے سوال کرتے حضرت بائیں طرف دیکھتے اور جواب دے دیتے۔ ان کے شاگردوں نے پوچھا کہ حضرت ہمیں دو باتیں سمجھ نہیں آئی، آپ نے ان سوالوں کے جواب دیے جو آپ نے کبھی کتب میں پڑھے نہیں، اور نمبر دو بات ہمیں سمجھ نہیں آئی کہ جب قرآن حدیث اور فقہ کا سوال کیا جاتا آپ دائیں طرف دیکھ کے جواب دے دیتے، اور آپ سے جب ریاضی، فلک اور حیات کا سوال کیا جاتا آپ بائیں طرف دیکھ کے جواب دے دیتے۔ یہ دو باتیں ہمیں سمجھ نہیں آئی۔ تو حضرت نے کہا کہ جب لوگ میری مجلس میں آئے تو مجھے لگا، میرے دل میں القاء ہوا کہ یہ لوگ مجھ سے سوال کرنے نہیں، مجھے ذلیل کرنے کے لیے آئے ہیں۔ لہٰذا میں نے دل میں اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ یہ لوگ مجھ سے سوالات کرنے کے لیے نہیں بلکہ مجھے ذلیل کرنے کے لیے آئے ہیں، آج میری عزت کا تو پاس رکھ لینا۔ لہٰذا جب یہ مجھ سے منقولات کا سوال کرتے ہیں تو اللہ دائیں طرف امام غزالی کی روح کو حاضر کر دیتا، میں ان سے پوچھ کے ان کو جواب دے دیتا۔ جب یہ ریاضی، فلک اور حیات کے سوالات مجھ سے کرتے اللہ میری بائیں طرف ابن طور سینا کی روح کو حاضر کر دیتا، میں ان سے پوچھ کے ان کو جواب دے دیتا۔ یہ ہمارا اکابرین علماء دیوبند تھے۔ قربان جائیے حضرت شاہ عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی فقاہت پر۔ انہوں نے عالم پرچم بلند کیا کہ انگریز جھوٹا نبی ہے، ہمارا نبی آخری رسول ہے، ہمارا نبی سچا رسول ہے۔ انگریز نے گرفتار کر دیا اور منو ٹنوں کے حساب سے غلہ پیسنے کے لیے دے دیا، چکیاں دے دی۔ انگریز کی ذہنیت ہے رات بھر بخاری چکی چلاتا ہوں گا، چلو جا کر ذرا اس کی وزٹ کر لو، جا کر ذرا دیکھ لو بخاری کیسی چکی چلاتا ہے۔ چنانچہ 4 بجے کے وقت انگریز جنرل آ کر حضرت شاہ عطا اللہ شاہ بخاری کی کوٹھڑی کے سامنے باہر کھڑا کیا دیکھتا ہے، اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، حیران زدہ ہو گیا۔ کیا دیکھتا ہے کہ شاہ عطا اللہ شاہ بخاری مصلی پہ بیٹھ کے قرآن پڑھ رہا ہے، چکیاں خود بخود چل رہی ہیں۔ انگریز جرنل کہنے لگا کہ عطا اللہ شاہ بخاری میں کیا دیکھ رہا ہوں۔ فرمایا او ظالم تو کیا جانے، میں اس کا کام کرتا ہوں وہ میرا کام کرتا ہے۔ یہ ہمارے اکابرین علماء دیوبند تھے جنہوں نے قربانیاں دے کر کے اس ہندوستان کو انگریز کے چنگل سے آزاد کرایا تھا۔ میرے دوستو، اگر ہمارے اکابرین اس وقت قربانیاں نہ دیتے تو شاید آج ہم مسلمان نہ ہوتے۔ اگر اکابرین اس وقت قربانیاں نہ دیتے تو آج ہم چین کا سانس نہ لیے ہوتے۔ اگر ہمارے اکابرین علماء دیوبند نے اس وقت جانوں کے نذرانے پیش نہ کیے ہوتے، آج ہم چین کا سانس اور سکون کا سانس ہندوستان میں نہ لیتے، آج ہم بھی غلامی کی زنجیر کے اندر جکڑے ہوئے ہوتے۔ کہ دلی سے لے کر خیبر پختون تک کوئی درخت ایسا نہیں تھا جہاں کسی عالم کے گردن نہ لٹکی ہوئی۔ علماء دیوبند پہ طرح طرح کے تشدد کیے گئے، قربانیاں دی گئی، تب جا کر کے ملک آج ہمارے ہاتھ میں آیا ہے۔ اللہ رب العزت ہم کو اس ملک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے ملک کے حالات کو بہتر سے بہترین بنائے۔ اللہ ہماری حکومت کو جب تک بھی مسلمان اس دھرتی پر زندہ ہے، اس کے سینے میں جب تک بھی ایمان باقی ہے، اللہ تعالی ہم سب کو سچی وطن سے محبت عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ بہت بہترین انداز اس طالب علم نے تلاوت قرآن پاک کو پیش کیا ہے۔ اب تلاوت کلام پاک کے بعد 26 جنوری کے عنوان پر انگریزی میں تقریر پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں ادارہ حاضہ کے بہت ہی ذہین اور ہوشیار طالب علم محمد امین بن ریاض کہ وہ آئے اور انگریزی میں 26 جنوری کے عنوان پر تقریر پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دل ہمارے ایک ہے ایک ہی ہماری جان، دل ہمارے ایک ہے ایک ہی ہماری جان، ہندوستان ہمارا ہے اور ہم ہیں اس کی شان۔ جان لٹا دیں گے وطن پہ ہو جائیں گے قربان، جان لٹا دیں گے وطن پہ ہو جائیں گے قربان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Good morning everyone, respected President, Principal, teachers, members and my dear friends. My name is Amin Riyaz Sheikh. At first, I wish you all a very happy Republic Day. Today is 26th January and we are celebrate 74th
the 74th Republic Day. Republic Day is national festival of India. We celebrate this day with great joy and happiness on this day. Jai Hind, Jai Bharat. Jazakallah khairan. उन्वान पर तकरीर पेश करने के बाद मैं नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए मैं दावत देता हूँ ज़ोया बिन्ते रमज़ान को कि वो आए और नातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो जिन पे रब खुद ही भेजे सलामी, फरिश्ते करे जिनके दर की गुलामी। वो जिन पे रब खुद ही भेजे सलामी, फरिश्ते करे जिनके दर की गुलामी। आओ पढ़े हम सब मिलके बाहम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। करता है कुरान बातें नबी की, पढ़ती है हूरे भी नाते नबी की। करता है कुरान बातें नबी की, पढ़ती है हूरे भी नाते नबी की। पढ़ता है हरदम ये रंगीन मौसम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जज़ाकल्लाह, थैंक यू। आज अगर हम गौर करें तो मुसलमानों की हालत और कैफियत ये है कि मुसलमानों को दुनिया की हर बात का इल्म है, दुनिया की हर चीज़ का इल्म है, दुनिया की हर चीज़ के बारे में इसको मालूमात, इसको पता है क्रिकेट के खिलाड़ियों के नाम क्या हैं, इसको पता है फिल्मी अदाकाराओं के नाम क्या हैं, इसको पता है हुकूमत चलाने वाले सियासी लीडरों के नाम क्या हैं। लेकिन ये बात मुझे बड़े अफसोस के साथ कहनी पड़ती है कि इस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमें कायनात मिली, हमें वजूद मिला। उस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आज मुसलमान को पता नहीं। मेरे दोस्तों, होना तो ये चाहिए कि हमारे हर बच्चे को, हमारे हर नौजवान को, हमारे हर मर्द और हर औरत को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शजरे के बारे में, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में, आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने के बारे में एक बात तफसील के साथ मालूम होनी चाहिए। लेकिन हमें क्रिकेट के खिलाड़ियों के नाम तो पता हैं, लेकिन आका मदनी के बारे में कुछ पता नहीं है। एक कारगुजारी में मालूम पड़ा कि सड़क पे खड़े होकर के नौजवानों से पूछा गया कि बताओ हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्या है। तो 25 नौजवानों के बाद 26वें नौजवान ने जवाब दिया कि हमारे नबी का नाम मोहम्मद है। इससे अंदाज़ा लगाइए हमारी जहालत का, इससे अंदाज़ा लगाइए कि हम कहाँ पर हैं कि जिस नबी ने न हमें दुनिया में भुलाया, न मौत के वक़्त भुलाया, न कल क़यामत के दिन मैदान महशर में अल्लाह के नबी भुलाएंगे, उस नबी के बारे में आज उम्मत को कुछ पता नहीं। अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वक़्त है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आका मदनी के पास तशरीफ़ लाते हैं और फरमाते हैं कि या रसूलल्लाह, मौत का फरिश्ता दरवाजे पर है और अंदर आने की इजाज़त चाहता है। आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आ जाए। मौत का फरिश्ता हाजिर होकर सलाम करता है और कहता है या रसूलल्लाह, ये पहली बार है कि मैंने आपको सलाम किया और आखिरी बार है, मैंने कभी किसी को सलाम नहीं किया। कहा किस लिए आए हो? कहा आपको ले जाने के लिए आया हूँ। फरमाया जिब्रील जाओ अल्लाह से पूछ करके आओ कि मेरी बात मेरी उम्मत के साथ अल्लाह क्या करेगा। हालांकि अल्लाह के नबी देख रहे हैं
अपने दो नवासों को, दो शहजादों को एक जहर में तड़प रहा है, दूसरे को उसका सर काट के अवाम ने नेज़े पे चढ़ा दिया, इस उम्मत ने नेज़े पे चढ़ा दिया। लेकिन अल्लाह के नबी ने आखिरी वक्त में अपने घर वालों के बारे में नहीं फरमाया। ये नहीं कहा कि जिब्रील जाओ अल्लाह से पूछ के आओ मेरी बात मेरी फातिमा का क्या होगा, ये नहीं कहा जिब्रील जाओ अल्लाह से पूछ के आओ मेरी बात मेरे हसन हुसैन का क्या होगा, बल्कि ये फरमाया कि जिब्रील जाओ अल्लाह से पूछ के आओ मेरी बात मेरी उम्मत के साथ अल्लाह क्या करेगा, मेरी उम्मत के साथ अल्लाह क्या करेगा। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम गए, अल्लाह का जवाब आया साथ दूंगा, अकेला नहीं छोड़ूंगा। तो अल्लाह के नबी ने इस पे फरमाया अल-आन क़र्रत ऐनी अल्लाहुम्मा रफ़ीक़ल आला, कि अल्लाह अब मेरी आंखें ठंडी है, आप मुझे बेशक बुला रहे, बेशक बुला रहे। मौत के वक्त अल्लाह के नबी ने उम्मत को याद किया और हदीस में आता है कि क़यामत के दिन मैदान महशर होगा और अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस दिन अगर किसी के पास 70 नबियों का अमल भी होगा तो कहेगा कि आज मैं नहीं बचता, आज मेरी जान नहीं बच सकती। अंबिया का हाल ये होगा, आपने मशहूर लफ्ज़ सुना होगा, अंबिया कहेंगे या रब्बी नफ्सी नफ्सी, या रब्बी नफ्सी नफ्सी, ऐ अल्लाह मेरी जान बख्श दे, ऐ अल्लाह मेरी जान बख्श दे। आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे अल्लाह मेरी जान बख्श दे, इब्राहीम खलीलुल्लाह कहेंगे अल्लाह मेरी जान बख्श दे, ईसा रूहुल्लाह कहेंगे अल्लाह मैं मेरी माँ मरियम का सवाल नहीं करता, तू मेरी जान बख्श दे। इब्राहीम खलीलुल्लाह कहेंगे अल्लाह मैं बेटा इस्माइल का सवाल नहीं करता, मेरी जान बख्श दे, मेरी जान बख्श दे। सब नबियों की ज़बान पे एक ही जुमला होगा या रब्बी नफ्सी नफ्सी, लेकिन एक आवाज़ आएंगी या रब्बी उम्मती उम्मती, या रब्बी उम्मती उम्मती। सबकी नज़रें तवाफ़ करेंगी कि ये कौन है जो अपने लिए नहीं मांगता, अपने उम्मत के लिए मांगता है। सबकी नज़रें जब तवाफ़ कर जाएंगी तो आक़ा मदनी की झोली फैले होंगी, फरमा रहे होंगे या अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे, अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे। जिस नबी ने हमें दुनिया में नहीं भुलाया, मौत के वक्त नहीं भुलाएगा और कल क़यामत के दिन मैदान महशर में अल्लाह के नबी हमको फरामोश नहीं करेंगे। उस उम्मत ने सबसे पहले, इस उम्मत ने सबसे पहले उसी नबी को अपने घर से निकाल दिया। मेरे दोस्तों, मेरे लिए कहना आसान, आपके लिए सुनना आसान, लेकिन असल वही है जो अपने दिल के अंदर एहसास पैदा करे और आज से अमल शुरू कर दे। तो आइए सीरत के उन्वान पर सवाल जवाब की सूरत में पेश करने के लिए मैं दावत देता हूँ ज़ोया बिनत रमज़ान और अलमीना बिनत शब्बीर को कि वो आए और सीरत से मुतालिक सवाल जवाब पेश करें। आपको किसने पैदा किया? अल्लाह ताला ने। आपका दीन क्या है? इस्लाम। आप किसकी उम्मत है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आप किसकी इबादत करते हैं? अल्लाह ताला की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब पैदा हुए? आप वसल्लम कहाँ पैदा हुए? मक्का मुअज़्ज़मा में। आप वसल्लम के वालिद का नाम क्या है? हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु। आप वसल्लम के वालिदा का नाम क्या है? हज़रत आमिना। आप वसल्लम के दादाजी का नाम क्या है? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब। आप वसल्लम के दादाजी का नाम क्या है? फातिमा बिन्त अमर। आप वसल्लम के नाना जी का नाम क्या है? वहब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नानी जी का नाम क्या है? बर्रा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने चचा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा 9 थे। आप वसल्लम की फुफिया कितनी थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुफिया 6 थी। आप वसल्लम की कुल औलाद कितनी थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल औलाद 7 थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब पैदा हुए? 12 रबीउल अव्वल 22 अप्रैल 571 ईस्वी पीर के दिन सुबह सादिक वक्त पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद किसने रखा? आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने। विलादत हुई तो आपके वालिदा ने क्या देखा? हज़रत आमिना से एक नूर निकला जिसकी रोशनी में उन्होंने शाम के महल्ला देखे। आप वसल्लम की वालिदा किस कबीले से ताल्लुक़ रखती थी? बनु हाशिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद किस कबीले से ताल्लुक़ रखती थी? बनु ज़हरा। आपके दादा आपकी विलादत हुई तो आप किस हालत में थे? नाक बलिदान साफ सुथरे थे और जिस्म मुबारक से खुशबू आ रही थी। आपके दादा ने कितने दिन बाद आपका अकीका किया? 7वें दिन। दाई हालिमा का ताल्लुक किस कबीले से था? बनु साद। हज़रत हालिमा यहाँ आप कितने अरसा रहे? तकरीबन 4 साल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने खवातीन का दूध पिया? 8 या 6। हज़रत हालिमा का दूध आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना अरसा पिया? तकरीबन 2 साल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बाद मक्के में क्या तब्दीली आई? मक्के में कहत दूर हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस फूफियों ने आपके सारे गज़वात में हिस्सा लिया? हज़रत सफियान रज़ियल्लाहु अन्हुम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का कितने उम्र में इंतकाल हुआ? तकरीबन 84 साल की उम्र में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा किस जगह दफन है? मक्का में अबुआ है। हज़रत आमिना का जब इंतकाल हुआ तो
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी? 6 साल। वालिदा के वफात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश किसने की? आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा ने कितने दिन बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जज़ाकल्लाह, थैंक यू। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह. माझे नाव अरफात इक्बाल शेख आहे. न जातीसाठी लढले, न धर्मासाठी लढले. शूर भारतीय वीर फक्त देशासाठी लढले. सूर्याप्रमाणे तेज दिसणारे व्यासपीठ आणि चंद्राप्रमाणे शीतल छाया देणारे प्रिय गुरुजन आणि चांदण्याप्रमाणे चमकणाऱ्या माझ्या विद्यार्थी मित्रांनो, सर्वांना प्रजासत्ताक दिनाची हार्दिक शुभेच्छा. प्रजासत्ताक म्हणजे जनतेचे राज्य. स्वातंत्र्याची कथा फार मोठी आहे. वीरांचे बलिदान, महापुरुषांचे महान कार्य यातूनच स्वातंत्र्याचे स्वप्न साकार झाले. ज्या देशासाठी वीरांनी आपले बलिदान दिले त्या देशासाठी आपण काय करत आहोत? केवळ सोशल मीडियावर राहून शुभेच्छा देणे म्हणजे देशप्रेम नव्हे. आज काही देश विघातक, समाज विघातक तरुणाईला हाताशी धरून त्यांना आमिषे दाखवून व्यसनाधीन बनवून जातीय धार्मिक तेढ निर्माण करत आहे. भारताचे भविष्य अंधकारमय करण्याचा प्रयत्न करत आहे. उठा, जागे व्हा आणि ध्येय प्राप्त केल्याशिवाय थांबू नका. आजच्या या प्रजासत्ताक दिनी आपणा सर्वांना एवढंच सांगेन की उंच आकाशी घेत वाशी काही भरारी, उंच आकाशी घेत वाशी काही भरारी, के पाहत राहील तुझ्याकडे ही दुनिया सारी, के पाहत राहील तुझ्याकडे ही दुनिया सारी. जय हिंद, जय भारत. जजाकल्ला, थँक्यू. Give thanks to Allah for the moon and the star. Praises the knowledge, what is thankful for? Take hold of your iman, the given to shaitan. Oh, you who believe, just give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. He is the Khaliquna wa Razikuna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah